हो कोई भी हाल दिल में हो, सदा शुक्र खुदा। दूर हो मेरी ज़बां और दिल से भी शिकवा गिला। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर सिलसिला हमदर्दी लेकर हाजिर हैं। और इस सिलसिले में अल्लाह की रहमत से हम किसी एक आशिक रसूल के घर पर जाते हैं और कोशिश करते हैं कि उनको अचानक सरप्राइज़ दें, उनसे मुलाकात करें। और इस ऐसा करैक्टर ढूंढते हैं, हमारी टीम जाकर ऐसे इस्लाम तलाश करती है जो किसी वजह से दुनियावी तौर पर माजूर हो गए हों, जिस्मानी तौर पर माजूर हो गए हों, उनको कोई ऐसा प्रॉब्लम हो, लेकिन उसके बावजूद वो सब्र और शुक्र वाले हों। और बाज़ औक़ात तो ऐसे भी होते हैं जो अपनी रोज़ी कमाने की भी कोशिश कर रहे होते हैं। तो आज हम कराची के इलाके न्यू कराची में एक ऐसे ही इस्लामी भाई की तरफ जा रहे हैं, और इस सिलसिले करने का एक मकसद ये भी है कि उनके दिल में भी खुशी दाखिल की जाए, और ऐसे लोग जो मायूसियों का शिकार हैं, परेशानियों का शिकार हैं, टेंशन में आ जाते हैं, हिम्मत हार जाते हैं, उनको भी हौसला दिया जाए। तो हिम्मत में रहिए। थोड़ी देर बाद हम उनके घर पहुंचते हैं और देखते हैं कि वो इस्लाम भाई हमारे बारे में क्या सोच रहे हैं। कि रिवायतों में ये मजमून मिलता है कि किसी मुसलमान के दिल में खुशी दाखिल करना ये 60 साल की नफली इबादत से अफजल है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, एक और नया सिलसिला लेकर आपके साथ मौजूद है, और आज जो हम आपके सामने एक स्टोरी शेयर करेंगे बड़ी ही मोटिवेशनल है। बहुत सारे अफराद ऐसे होते हैं कि जो हमारे मुआशरे में गैर मामूली सलाहियतों के मालिक होते हैं, और कुछ ऐसे भी होते हैं कि जो मुआशरे से कुछ हट कर ज़िंदगी गुजारा करते हैं। उनके जिस्मानी एतबार से कुछ मासूरी होती है या फिर कोई और कमी उनके अंदर पाई जाती है, लेकिन अल्लाह की रहमत से वो लोग अपनी उस कमज़ोरी को अपनाते नहीं हैं, बल्कि लोगों के लिए एक मोटिवेशनल किरदार अदा करते हैं। लोगों पर बोझ बनने के बजाय खुद कमा कर अपना गुजर बसर किया करते हैं, अपने घर को भी चलाते हैं, लोगों के सामने हाथ नहीं फैलाते, बल्कि अल्लाह जैसा रखे, जहां रखे, जितना अता फरमाए उस पर अल्लाह का शुक्र अदा किया करते हैं। ऐसी बहुत सारी स्टोरीज हो सकता है आपके इलाके में, आपके मोहल्ले में, आपके माशरे में भी आपको नजर आए। हम इसी तरह की एक स्टोरी आपके सामने लेकर आए हैं। बहुत अच्छे एनर्जेटिक इस्लामी भाई हैं जो कि जिस्मानी तौर पर तो कुछ माजूर नज़र आते हैं, मगर उनके हौसले बड़े बुलंद हमें नज़र आते हैं। वो आम इस्लामी भाई से, आम शख्स से ज़्यादा मेहनत करते हुए भी नज़र आते हैं। एक वक्त में 2 से ज़ायद प्रोजेक्ट पर काम करते हुए नज़र आते हैं। आज उनकी हालात ज़िंदगी के मुतालिक इंशाअल्लाह उनसे हम गुफ्तगू भी करेंगे, और मकसद ये है कि ऐसे इस्लामी भाई को अल्लाह ताला मज़ीद बरकतें अता फरमाए, और हम जैसे लोगों को हमें इनसे मोटिवेट होने की तौफीक अता फरमाए कि जब ये इस हालत में इतने बड़े बड़े काम अल्लाह की अता से कर रहे हैं, तो फिर मैं और आप क्यों नहीं कर सकते? मैं और आप सुस्ती का शिकार क्यों हैं? हमें भी अपने मुआशरे को संवारने के लिए अपना रोल प्ले करना चाहिए, अपना किरदार अदा करना चाहिए, ताकि हमारा मुआशरा अच्छे अंदाज के अंदर संवरे और हमारे मुआशरे का किरदार, हमारा मुआशरा बेहतर अंदाज में आगे जा सके। आपकी मुलाकात बिला ताखीर करवाएंगे, हमारे साथ आशिक अत्तारी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आशिक भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आशिक भाई, आप क्या इरशाद फरमाएंगे कि जैसे कि एक नॉर्मल शख्स होता है उससे हटकर आप कुछ हैं, क्या माजूरी है आपके अंदर, क्या फरमाएंगे? मेरी टांग में पहले तो मुझे पोलियो था बचपन में। अच्छा। उसके बाद मुझे टांग में फ्रैक्चर भी हुआ है, तो मैं अच्छा। बैसाखी के सहारे चलता हूँ। पहले पोलियो था? पोलियो बचपन में ही था आपके बचपन में अंदर? तकरीबन 3 साल की उम्र में हुआ था। अच्छा अच्छा। आशिक भाई, 2-3 साल की उम्र से आपके घर वालों को पता चल गया था या आपको बड़ों ने बताया होगा? मेरी वालदा ने महसूस किया था, क्योंकि मेरी ना दोनों टांगे बिल्कुल काम करना छोड़ दी थी। अच्छा। तो कहती है कि बुखार था आपको, तो उसके बाद ना महसूस हुआ कि फिर इलाज वगैरह हुआ। एक टांग तो अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर हो गई, लेकिन दूसरी टांग वो डैमेज हुई।
اچھا تو پھر یہ بیساکھی سے آپ چلتے ہیں تو بچپن سے ہی بیساکھی وغیرہ سے؟ بچپن سے نہیں، تقریباً 2008 کے درمیان مجھے بیساکھی ملی۔ اچھا 2008 میں آپ کی عمر کتنی تھی؟ تقریباً میری عمر ہوگی 16 سے 17 سال۔ 16-17 سال کی عمر سے آپ جو ہے بیساکھیوں پر چل رہے ہیں جی۔ اور اس وقت آپ کی عمر کیا ہے؟ تقریباً 28 سال۔ 28 سال ابھی آپ کی عمر ہے۔ حسن بھائی اب تک ماشاءاللہ کئی سلسلے ہو گئے ہیں، جو ہماری سرپرائز انٹری ہوتی ہے، جو خوشی ہوتی ہے، اس کے بارے میں کچھ کہیں گے آپ؟ یہی سب سے زیادہ ایک وہ ہوتا ہے، منظر ہوتا ہے، دیکھنے والا منظر ہوتا ہے۔ اور ماشاءاللہ میں تو یہ کہتا ہوں جتنے بھی اس طرح کے اسپیشل ہمارے اسلامی بھائی ہیں جن کے گھروں میں ہم یہ سلسلہ کر رہے ہیں، جب آپ کی وہاں انٹری ہوتی ہے اور جس طرح وہ اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہیں، ایون یہ کہ ان کے گھر والے تو چلے جو کرتے ان کو جو خوشی حاصل ہوتی ہے، میں کہتا ہوں کہ وہ جو ابھی آپ نے روایت بیان کی، ایک اور روایت میرے ذہن میں آ رہی ہے کہ جو کسی مسلمان کے دل میں خوشی داخل کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ تو یہ جو مواقع اس پروگرام کی وساطت سے بار بار حاصل ہو رہے ہیں، اور جو آپ ماشاءاللہ جس جذبے کے ساتھ اور آپ کا جو سوچ ہے ماشاءاللہ جس حساب سے آپ جا رہے ہیں وہاں پر، تو میں کہتا ہوں ماشاءاللہ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نظر بس سے بچائے آپ کو۔ آمین، اللہ قبول کر لے۔ بس اصل بات یہ ہے کہ دنیا بھر سے تو پذیرائی آ جاتی ہے، اللہ کریم قبول فرما لے تو ہی قبول ہے انشاءاللہ۔ تو انشاءاللہ جاتے ہیں انشاءاللہ، اور آپ کو بتاتے ہیں کہاں جا رہے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ اچھا عاشق بھائی یہ ارشاد فرمائیں کہ ہر بندہ اپنی کریئر کاؤنسلنگ کرتا ہے کہ مجھے بڑے ہو کر یہ بننا ہے، مجھے یہ جو ہے وہ کام کرنے ہیں، بندہ اپنے خواب بھی دیکھتا ہے۔ تو جب آپ نے اپنی زندگی کو گزارا اور کچھ وقت گزرتا رہا تو آپ نے کیا سوچا تھا کہ میں بڑا ہو کر کیا بنوں گا اور کیا کروں گا؟ مجھے بچپن میں تو شوق تھا بینک میں جاب کرنے کا، اور بینک میں جاب کرنے کا شوق تھا، لیکن معذوری کی وجہ سے نہیں ہو پائے۔ تو پھر آپ نے کیا سوچا کہ اب میں کیا بنوں گا؟ میں تقریباً 2012-13 کا جب لگا تھا تو میں دعوت اسلامی کے ماحول میں بھی آیا تھا۔ اچھا۔ تو جب جیسے ہی دعوت اسلامی کے ماحول میں آیا، اس کے بعد الحمدللہ میں نے جامعۃ المدینہ بھی جوائن کیا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یعنی جب آپ نے دعوت اسلامی جوائن کی، دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہوئے، مدنی چینل کے ناظرین تقریباً 2013 کے اندر 13 یا 14 کا، یہ 13 یا 14 کے اندر آپ نے پھر جامعۃ المدینہ میں داخلہ لیا۔ جامعۃ المدینہ ہمارا جو ہے وہ ایسا ادارہ ہے کہ جس کے اندر عالم کورس کروایا جاتا ہے، اسکالر کورس کروایا جاتا ہے۔ تو ابھی بھی آپ جامعہ میں پڑھ رہے ہیں؟ جی جامعہ میں تو پڑھ رہا تھا، لیکن مجھے نا کچھ عرصے پہلے نا ہارٹ کا مسئلہ ہوا تھا، تو میں وہیں پہ ہارٹ کا مسئلہ ہوا تو استادوں نے تھوڑی شفقت میں کہہ رہے ہیں آپ 1-2 سال ریسٹ کریں تو انشاءاللہ پھر آپ پھر جوائن کرے گا۔ میں نے الحمدللہ کون سے درجے میں تھے جب آپ کی ہارٹ کا پرابلم ہوا؟ دوسرے درجے میں تھا، ثانیہ درجے میں تھے، سیکنڈ ایئر میں تھے، یعنی دوسرے درجے میں تھے۔ اندازہ کیجئے کہ ایک شخص کے جو بچپن سے ٹانگوں سے معذور ہو، دیگر بیماریاں بھی ساتھ ہوں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ ہمت نہ ہارے بلکہ وہ اپنی تگ و دو کرتا رہے، محنت مشقت اللہ کی عطا سے کرتا رہے، اور پھر مزید آزمائش یہ کہ ہارٹ کا پرابلم بھی ہو جائے۔ تو کیا ہارٹ کا پرابلم کیا ہوا تھا آپ کو؟ ہارٹ میں تقریباً ڈاکٹر بتاتے ہیں آپ کی رگ تھوڑی بڑی ہوئی ہے۔ اچھا۔ اور اس کے مجھے ٹی بی بھی ہوئی تھی اسی دوران، ہارٹ کے درمیان ٹی بی بھی ہوئی تھی، لیکن الحمدللہ ٹی بی کا تو کورس مکمل ہوا، لیکن الحمدللہ ہارٹ کا بھی مکمل ہو چکا ہے الحمدللہ۔ الحمدللہ آپ بیماری دور ہو گئی۔ بالکل، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت عطا فرمائے، مدنی چینل کے ناظرین کو بھی صحت عطا فرمائے۔ عاشق بھائی کیا کہیں گے، آپ کی خواہش کیا ہے، سب سے بڑی خواہش کیا ہے آپ کی؟ میری یہی خواہش ہے عالم دین بننے کی الحمدللہ۔ عالم دین بننے کی خواہش ہے۔ مدنی چینل کے ناظرین، جب عاشق بھائی جیسے اسلامی بھائی عالم دین بننے کی خواہش رکھ سکتے ہیں، عالم دین بن سکتے ہیں، تو پھر میں اور آپ کیوں نہیں؟ اور اگر میں اور آپ نہیں تو پھر میرے اور آپ کے بچے کیوں نہیں؟ آئیے آگے بڑھیے اور اپنے بچوں کو درس نظامی کروائیے، خود بھی درس نظامی کریے۔ کیا پیغام دیں گے ناظرین کو آپ مدنی چینل کے توسط سے؟ بس کبھی بھی اپنی معذوری کو مجبوری نہیں سمجھا جائے، صحیح، ہمیشہ ہمت نہ ہاریں، جدوجہد کریں، جس چیز کو فوکس کرنا ہے اس پہ بس جدوجہد کریں کہ ہم وہ چیز کر سکتے ہیں الحمدللہ۔ ہاں، یعنی ہم ہر چیز کر سکتے ہیں، اپنے ارادوں کو، اپنے حوصلوں کو بلند رکھیں اور کمزور نہ پڑیں۔ اللہ کی رحمت پر نظر ہو، بندہ کوشش کرتا رہے، پورا کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے۔ مدنی چینل دیکھتے ہیں آپ؟ الحمدللہ۔ مدنی چینل کا کون سا سلسلہ سب سے اچھا لگتا ہے؟ ذہنی آزمائش۔ ذہنی آزمائش سب سے اچھا لگتا ہے۔ ذہنی آزمائش لاسٹ ایئر آپ نے دیکھا تھا؟ جی لاسٹ ایئر میں ہمارے الحمدللہ ہمارے جامعۃ المدینہ کے ہی طالب علم تھے، وہاں ایک جیتے تھے۔ اچھا، کیا نام تھا ان کا؟ نام تو یاد نہیں ہے، لیکن ہمارے درجہ ثانیہ کے طالب۔ احمد تو نہیں نام تھا شاید؟ جی چھوٹے بچے کا، چھوٹا بچہ تھا احمد۔ جی جی ماشاءاللہ، کراچی ونر تھی سیزن 11 کے اندر، کراچی ٹیم، نیو کراچی سے، پھر جامعہ فیضان قطب مدینہ۔ جی جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ ان کو بھی برکتیں عطا فرمائے۔
تو آپ نے پورا سیزن پچھلا دیکھا؟ نہیں کچھ رہ گیا تھا، کچھ رہ گیا تھا، گھر میں ٹی وی کوئی نہیں یادگار لمحات اگر آپ کو یاد ہوں ذہنی آزمائش کے؟ بس وہ جب مدنی چینل کے جو مدنی منع آتے ہیں نا، مدینہ یاد آتا ہے، جب مدینہ کے وہ کلام پڑھا گیا تھا اس دوران، وہ بڑا زبردست لگا۔ جو پہلا سیمی فائنل کراچی کا ہوا تھا پچھلے سال، تو اس میں تصور مدینہ بچوں نے مل کر کروایا تھا، اس کی بات آپ کر رہے ہیں؟ اس کی بات جی ماشاءاللہ۔ تو آئیے مدنی چینل کے ناظرین اس تصور مدینہ کے کچھ مناظر آپ کو بھی دکھاتے ہیں۔ آلو زر کی بات نہیں ہے، یہ تو کرم کی بات ہے، جس کو چادر پہ بلایا، جس کو چادر پہ بلایا، میرے مدنی آقا نے، جس کو چادر پہ بلایا، جس کو چادر پہ بلایا، میرے مدنی آقا نے۔ آجا دل چھوٹا نہ کرے بیٹا، انشاءاللہ میں نے کئی بار یہ کہا ہے کہ ذہنی آزمائش کے سلسلہ ہی مدینے جانے کا سبب نہیں ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو یاد مدینہ میں اور رونا نصیب فرمائے۔ کیوں رو کیوں رہے ہیں بھائی؟ ادھر تو آئیں شہزاد، کہاں جانا ہے؟ کیا کہا تھا؟ دعا کرا تھا۔ چلیں شہزاد آپ کھڑے ہو جائیں، پہلے کھڑے تو ہو جائیں، ادھر آ جاؤ، ادھر آ جاؤ، ادھر آ جاؤ، ادھر آ جاؤ، ادھر آ جاؤ۔ مایوس دیوانوں پکارے جاؤ، تم ان کو نہ ہو مایوس۔ آپ رو کیوں رہے ہو اتنا؟ میں نے آپ کے ساتھ مدینے جانا ہے۔ میرے ساتھ مدینے جانا ہے، تو آپ کو تو فائنل میں جانا تھا، فائنل میں نہیں جانا؟ فائنل میں جانے کا بھی اصل مقصد مدینے جانا تھا۔ میں نے اتنی تیاری کی تھی، میں مدینے جانا ہے۔ کہاں کمل سب کہاں کی دولت، قسم خدا کی یہ حقیقت، کہاں کمل سب کہاں کی دولت، قسم خدا کی یہ حقیقت، جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے، وہی مدینے کو جا رہے ہیں۔ بنے گا جانے کا پھر بہانا، کہے گا کوئی دیوانہ، بنے گا جانے کا پھر بہانا، کہے گا کوئی دیوانہ، چلو نیازی چلے مدینے، مدینے والے بلا رہے۔ اچھا عاشق بھائی، آپ ذہنی آزمائش آپ جانتے ہیں کہ رکن شورا عبدالحبیب بھائی کرتے ہیں، جی، اس کے الحمدللہ۔ ہوسٹ ہیں، ان کا کون سا انداز سب سے زیادہ اچھا ان کے لگتا ہے سارے آپ کو؟ انداز الحمدللہ مدینہ ہے۔ سارے انداز اچھے لگتے ہیں، یہ ہے اللہ والوں کی محبت۔ حدیث مبارک میں ہے نا کہ اللہ تعالیٰ اپنے ولیوں کی محبت، اپنے نیک لوگوں کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے۔ اس کی ایک مثال آپ کے سامنے ہے۔ کوئی رشتہ داری نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی لین دین نہیں ہے، کوئی لالچ نہیں ہے، محبت ہے تو صرف اللہ کے لیے ان سے محبت ہے۔ تو کیا فرماتے ہیں، کبھی عبدالحبیب بھائی سے آپ کی ملاقات ہوئی ہے؟ ایک بار ہوئی تھی، کہاں؟ یہ ہمارے سیکٹر 11F میں اجتماع ہوا تھا، تب حاجی صاحب آئے تھے، یاد ہے مدینہ قافلہ ہوا تھا۔ اچھا اچھا، تو حاجی صاحب نے الحمدللہ بہت شفقت بھی فرمائی تھی، آپ نے مجھے مدینہ شریف کا مسواک شریف بھی دیا۔ اچھا ماشاءاللہ، مدینہ شریف کا مسواک، کیا بات ہے، ذکر مدینہ، کیا بات ہے ماشاءاللہ۔ تو اس کے بعد پھر آپ کی ملاقات نہیں ہوئی نہیں، اس کبھی؟ کے بعد میری کبھی نہیں۔ اچھا، آپ کی فون پر بات کروانا چاہیں تو نہیں۔ کیا آپ کی فیلنگس ہوں گی؟ اگر ملاقات ہو جائے تو مدینہ۔ اچھا چلے، ملاقات کروا دیں گے آپ کی، اگر ملاقات ہو جائے تو ان سے کیا کہیں گے؟ بس وہ جو آئے دن ماشاءاللہ سے کبھی 2 منٹ یہاں کچھ دن یہاں کراچی دیکھتے تو کچھ دن کے بعد ان کو مدینہ دیکھتے، یہی کہیں گے کہ مدینہ کی بس خاک شفا مل جائے ان سے، واہ واہ، خاک شفا مانگیں گے ان سے انشاءاللہ۔ تو مدینے کی حاضری کے لیے دعا نہیں کروائیں گے؟ وہ بھی کروائیں گے انشاءاللہ۔ ان کے ساتھ مدینے جائیں گے نہیں؟ انشاءاللہ۔ اگر سرکار بلا لے تو کیا بعید ہے،
हुजूर अलैहिस्सलाम करम फरमा दें तो रुकन शुरा अब्दुल हबीब भाई के हवाले से नाजरीन को अगर उनकी कोई अच्छी बात आप बताना चाहें। उनकी तो अल्हम्दुलिल्लाह तमाम बातें दिल पे लगती है। तो ये बताएं ना नाजरीन को कि देखें ये चीज़ मैंने देखी और उनकी ज़िंदगी से ये चीज़ मैंने सीखी है। जब वो मदीने के तड़प में रोते हैं ना, वो भले जो ऑटोमेटिक अगर रोने वाला भी बंदा ना हो ना तो वो रो पड़ता है। अल्लाह अल्लाह। मुझे ये अदा हाजी साहब की बहुत अच्छी लगती है जब वो मदीने के याद में तड़पते। अल्लाह ताला उनके इश्क रसूल के सदक़े में हमें भी इश्क रसूल के जाम अता फरमाए, हमें भी इश्क रसूल में रोने वाली आँखें अता फरमाए। हम कोशिश करते हैं कि रुकन शुरा से आपकी पहले फ़ोन पर बात करवाएं और फिर देखते हैं कि वो मुलाकात का वक्त देते हैं या नहीं। फ़ोन करते हैं रुकन शुरा को और पूछते हैं। अब्दुल हमीद भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। इमरान भाई आप कैसे हैं? जी अल्लाह का बड़ा करम है। एक इस्लामी भाई से मुलाकात हो रही है, आपसे बड़ी मोहब्बत करते हैं और काफ़ी देर से आपका ज़िक्र खैर माशाल्लाह चल रहा है। आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं पे माशाल्लाह उन्होंने तवज्जो दिलाई है। एक दो चीज़ें तो उन्होंने ऐसी भी अब्दुल हमीद भाई ज़िक्र की कि जो मेरे भी जहन में नहीं थी। मेरे भी जहन में नहीं है। बाज़ औक़ात जो ना हमारे जहन में भी नहीं होता, जो दूसरे लोग नोट कर लेते हैं। आपके जहन में नहीं थी तो मेरे जहन में भी पता नहीं है कि नहीं है। क्या ऐसा बताएं भाई। जी आपकी उनसे बात करवाते हैं, आप उनसे खुद सुने। ये हमारे आशिक अत्तारी भाई हैं माशाल्लाह, जामियातुल मदीना के तालिब इल्म भी हैं। अच्छा। और इसके साथ साथ ये गारमेंट्स में जॉब भी करते हैं। अच्छा। और दीगर भी इनकी एक्टिविटीज़ हैं। अगरचे टांगों से ये माजूर हैं। अच्छा। इनको टीबी भी हुई और उसके साथ फिर ये हार्ट का प्रॉब्लम भी इनको हुआ, लेकिन माशाल्लाह बड़े मेहनती इस्लामी भाई। क्या बात है, बात कराइए भाई। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आशिक भाई बोल रहे हैं, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप खैरियत से हैं हुजूर? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे जानते हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और सुना है बहुत अच्छी तरह जानते हैं। क्या क्या जानते हैं भाई? अल्हम्दुलिल्लाह आपके जो सिलसिले होते हैं बहुत मदनी होते हैं। अच्छा माशाल्लाह। तो आपके बारे में तो उन्होंने बताया कि आप जामियातुल मदीना में भी पढ़ रहे हैं और फिर शायद कुछ कामकाज भी कर रहे हैं। तो क्या बात है, ये सारी हिम्मत कहाँ से लाए भाई? मुर्शिद का करो मैं अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। तो जामियातुल मदीना में आप कौन से दर्जे में पढ़ रहे हैं? हाजी साहब मैं अभी तो ज्वाइनिंग छोड़ दी हुई है क्योंकि हार्ट का मसला हुआ था ना, तो उस्तादों ने शफकत फरमाई तो कहने लगे कि आप कुछ अरसे रेस्ट करें फिर बाद में इंशाल्लाह ज्वाइन कीजिएगा। मैंने दूसरा दर्जा मेरा छोड़ा हुआ। अच्छा, हार्ट का क्या मसला हुआ? हार्ट का ये था, हार्ट में मेरे रग का मसला था। अच्छा, अल्लाह पाक आपको शिफा दे, आपको सेहत दे। तो आपकी हमारी कहीं मुलाकात हुई है? जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी आपकी मुलाकात भी हुई। कहाँ हुई है? मेरी आपसे मुलाकात सेक्टर 11F हनफिया मस्जिद में हुई। अच्छा अच्छा माशाल्लाह। तो इमरान भाई आज आपके घर आए हुए हैं माशाल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह। मदनी चैनल वाले भी आए हुए हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। वाह भाई वाह। तो खुश हैं आज आप इमरान भाई आ गए माशाल्लाह। जी मदीना अगर आप भी हो जाते मदीना। अच्छा, तो आप तो बहुत दूर रहते हैं यार। फैजान मदीना से तो न्यू कराची बहुत दूर है और 11J तो मेरा ख्याल है और भी दूर है। आप बोलें तो मैं आ जाता हूँ मदीना। अच्छा, आप आ जाएंगे? कहाँ आएंगे? फैजान मदीना? जी अल्हम्दुलिल्लाह। चलो अच्छा, मैं अगर आपके घर आ गया तो फिर क्या करेंगे आप? आप मुझे मदीने ले जाएं। अच्छा, घर पे भी मैं आपके आऊँ और मदीने भी मैं फिर तो आपको मदीने ले जाना चाहिए ना मुझे दुआ करके। आप तो माशाल्लाह से एक दिन कराची में होते हैं तो दूसरे दिन मदीना शरीफ में होते हैं। अल्लाह आपकी ज़बान मुबारक करे कि मैं इतनी बार जाऊं और बार बार जाऊं। अल्लाह करे इंशाल्लाह हाजिरी होती रहे। और क्या मसरूफियात हैं आपकी? मैं गारमेंट्स में जॉब करता। अच्छा, जॉब करते तो आप क्या करते हैं वहाँ पर गारमेंट्स में? वो पैकिंग का होता है, बेबी सूट पैक होते हैं उनकी पैकिंग करता हूँ। अच्छा, उम्र कितनी है आपकी? मैं तकरीबन 28 साल। अच्छा अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह। तो मेरा कौन सा सिलसिला आप देखते हैं? आप बता रहे थे कि सिलसिले देखते हैं। ज़हनी आजमाइश। नाज शरीफ वगैरह पढ़ते हैं? नहीं, नाज शरीफ कभी कभी गुनगुना देते हैं। तो कौन सी नात पसंद कौन सी है आप? मुझे सबसे ज्यादा तेरी जालियों के नीचे तेरी रहमतों के साए जिसे देखनी जन्नत दे। ठीक है, तो चलिए फिर अब इसके 2-3 शेर सुना देते। तेरी जालियों के नीचे तेरी रहमतों के साए जिसे देखनी हो जन्नत वो मदीना देख आए। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये गुनगुनाता रहता हूँ अक्सर। और
हर वक्त तसव्वुर में मदीने की गली हो रही है। अच्छा, हर वक्त तसव्वुर, ये भी इसका भी शेर सुनाए भाई। हर वक्त तसव्वुर में मदीने की गली हो और याद मोहम्मद की मेरे दिल में बसी हो। अल्लाह करम ऐसा करे तुझ पे जहां में, अल्लाह करम ऐसा करे तुझ पे जहां में, ए दावत इस्लामी तेरी धूम मची हो। अच्छा आशिक भाई, ये बताएं कि अगर रुकन शुरा से आपकी मुलाकात अगर अभी हो जाए तो क्या फीलिंग्स होंगी आपकी? मदीना मदीना हो जाएगा। नहीं, मदीना मदीना तो हो ही जाएगा। कोई मदनी फीस, कोई इस तरह का क्या कहेंगे आप? क्या तोहफा पेश करेंगे अब्दुल हबीब भाई को? इंशाल्लाह मदनी काफिला। मदनी काफिला पेश करेंगे। अब्दुल हबीब भाई, ये आपको मदनी काफिले का तोहफा पेश करेंगे जब कभी आपसे इनकी मुलाकात होगी। चलो मैं थोड़ा सा मसरूफ हूँ, आपको 1-2 मिनट में दोबारा कॉल करता हूँ। अच्छा, चलें जी, जज़ाकल्लाह। अच्छा ये बताएं, कितने दिन का मदनी काफिले का तोहफा देंगे भाई? मेरा कल इरादा भी था मदनी काफिले जाने का। 3 दिन का मदनी काफिला हमारे मक्की मस्जिद से गया। अच्छा, लेकिन मंसूर भाई ने कहा था कि इंशाल्लाह आपके यहाँ आ रहे हैं तो आप रुक जाए अगले हफ्ते। क्या बात है। मदनी चैनल के नाज़रीन, इस हालत में भी इस्लामी भाई आशिकान रसूल राह खुदा में मदनी काफिलों में सफ़र करते हैं। तो जब ये मदनी काफिलों में सफ़र कर सकते हैं तो फिर आप और मैं क्यों सफ़र नहीं कर सकते? तो राह खुदा के लिए वक्त निकालें और ज़रूर मदनी काफ़िलों में सफ़र किया करें। अमीर आले सुन्नत फरमाते हैं कि दावत इस्लामी के मदनी काफ़िलों में फ़र्ज़ उलूम सिखाए जाते हैं। आपको इंशाअल्लाह जो इल्म आप पर सीखना फ़र्ज़ है, इंशाअल्लाह मदनी काफ़िलों में वो भी सीखने का मौका मिलेगा। वक्त निकालें, हर माह 3 दिन के लिए मदनी काफ़िलों में सफ़र करें और अल्लाह जब तौफ़ीक अता फ़रमाए ज़रूर मदनी काफ़िलों में सफ़र किया करें। जो लोग सफ़र नहीं करते मदनी काफ़िलों में, उनको आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? मदनी काफिले में सफर करना चाहिए, क्योंकि मैंने अल्हम्दुलिल्लाह काफी बार किया है। अच्छा, बहुत कुछ मदनी काफिले में सीखा। फ़ायदा क्या होता है? बहुत कुछ इल्म दीन सीखने में मिलता है। इल्म दीन सीखने, फर्ज़ उलूम के जो तरीके, जैसे सुन्नत वगैरह अगर किसी को नहीं आती, अल्हम्दुलिल्लाह काफी हद तक मामला मिले हैं ना, मैंने मदनी काफिले से भी सीखे है माशाल्लाह। राह खुदा में दुआएं भी मदनी मुज़ाकरा भी देखने की, उसमें भी मदीना होता है। मदनी मुज़ाकरे में बहुत कुछ इल्म सीखने को मिला है। क्या बात है। मदनी मुज़ाकरा भी देखें, राह खुदा में सफ़र भी करें और हमें ऐसे इस्लामी भाइयों से मोटिवेट होना चाहिए। आपने बताया कि आप माशाल्लाह काम भी करते हैं, आप जामिया में पढ़ते भी हैं, उसके साथ जो है वो घर की ज़िम्मेदारी भी है, सारे मामलात हैं, उसके साथ साथ ये सब चीज़ें चल रही हैं और सबसे बढ़कर ये कि लोगों के सामने हाथ नहीं फैलाते। अल्लाह जितना अता फ़रमाता है, जैसा अता फ़रमाता है, जहाँ अता फ़रमाता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के एहसान पर शुक्र करते हुए खुशहाली में ज़िंदगी गुजारा करते हैं। तो हमें भी अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करते रहना चाहिए। यकीनन हमें अल्लाह ने बहुत सौ से अच्छा बनाया है। आप क्या कहेंगे, कभी आपको एहसास कमतरी का शिकार हुआ कि आप कहें कि मेरी तो टांगों का ये मसला है, मेरे तो जिस्म में के अंदर ये प्रॉब्लम है, कभी आप जो है वो परेशान हो गए हों कि मैं तो किसी काम का नहीं हूँ? ऐसा कभी भी ज़हन नहीं बना अल्हम्दुलिल्लाह। अगर कभी ऐसा हुआ हो तो अपने आप को कैसे दिलासा देते हैं आप? ये दिलासा देता हूँ कि मैं तो जब थोड़ा बहुत चल पाता हूँ, लेकिन कुछ ऐसे भी फुटपाथ पे बैठे होते हैं जो बिल्कुल चल भी नहीं। अल्लाह, बड़ी अहम बात की है। देखें, कुछ ना कुछ तो चल लेता हूँ। बहुत सारे लोग तो ऐसे होते हैं कि वो बिल्कुल भी चल नहीं पाते, टांगों से बिल्कुल ही माजूर हुआ करते हैं। वो कहा गया ना कि जब देखो तो अपने से नीचे वाले को देखो कि अल्लाह ने बहुत सौ से अच्छा तुम्हें बनाया है, और जब दीनी मामलात में देखो तो अपने से ऊपर वाले को देखो। हम उनको देखें कि जो तहज्जुद गुजार हैं, तहज्जुद की नमाज़ पढ़ा करते हैं। इस बात ने मुझे बड़ा मोटिवेट किया, आपसे भी शेयर करूंगा। आप जानते हैं कि जब इस हालत में ये अपने आप के बारे में सोचते हैं कि मैं बहुत सारे लोगों से अच्छा हूँ और इस तरह मैं अपने आप को दिलासा देता हूँ, तो हमें भी परेशानी का शिकार नहीं होना चाहिए। हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करते रहना चाहिए। क्या फरमाएंगे? शुक्र अल्लाह का अदा करना चाहिए, बेशक हर हाल में अल्लाह का शुक्र। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इमरान भाई, जरा आशिक भाई से बात कराएं।
جی عاشق بھائی اور رکن شورا عبدالحمید بھائی ماشاءاللہ دوبارہ لائن پر ہیں، کال پر ہیں، بات کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اچھا اس وقت آواز صحیح نہیں آ رہی تھی، آپ نے کیا کہا تھا آپ کے گھر آؤں گا تو کیا کریں گے؟ مدنی قافلے میں انشاءاللہ، کتنے دن کا مدنی قافلہ؟ جیسا آپ فرمائیں۔ اچھا جیسا میں کہوں، چلے درود پاک پڑھیں۔ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے، خیریت سے؟ بیٹھے بیٹھے۔ آپ کو شاید چوٹ لگی تو آپ گھر میں زیادہ بیٹھتے ہوں گے، تو آپ ٹی وی دیکھنے لگے اور مدنی چینل؟ گھر میں ٹی وی نہیں ہے۔ اچھا یہاں ٹی وی میں موبائل کے ذریعے، اپلیکیشن کے ذریعے دیکھا۔ اچھا اپلیکیشن کے ذریعے مدنی چینل دیکھتے ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کیا بات ہے۔ اور پھر وہاں سے آپ کو ماحول یہ ملنا، داڑھی شریف وغیرہ پھر آپ نے سب مدنی چینل دیکھ کے رکھی؟ جی اللہ اکبر۔ تو یہ ہمارے شاید بہت سارے ویورز کے لیے بھی، اور خاص طور پہ میں آئی ٹی مجلس کو بھی مبارکباد دوں گا کہ جو انٹرنیٹ پر مدنی چینل چلاتے ہیں، کہ گھر پہ بیٹھ کر انہوں نے انٹرنیٹ پر مدنی چینل دیکھا اور پھر چہرے پہ داڑھی بھی آ گئی اور سنتوں پر عمل۔ اچھا جی، ان کے بھائی موجود ہیں، ان کے بھائی سے بات کرتے ہیں۔ تو کیسے ہیں آپ کے عاشق بھائی؟ عاشق بھائی الحمدللہ سیٹ ہے۔ آپ پر بوجھ بنتے تو نہیں ہیں؟ نہیں ہم ان پہ بوجھ بنتے، لیے ہمارے پہ نہیں بنتے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ ایک بزرگ تھے جو جا رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ یا اللہ تو نے مجھے چپل ہی نہیں دی ہے۔ تھوڑی دیر ہوئی تو ان کے پاس سے ایک بندہ گزرا جس کے پاس پیر ہی نہیں تھے، انہوں نے کہا یا اللہ تیری مہربانی پیر تو دیے ہیں۔ تو یہ ہم تو یہ پڑھتے تھے نا، آج تو ہم اس سے مل رہے ہیں جو یہ کہہ رہا ہے۔ ہو کوئی بھی حال دل میں ہو، صدا شکر خدا، دور ہو میری زبان اور دل سے بھی شکر